बाहों में थामने आयशा ज़ुल्फ़िकार आखिरी किस्त के साथ हम लोग हाज़िर हैं। यासिर और शमीम बाहर सेन में बैठे बातें कर रहे थे। नायला इन्हें चाय देकर अंदर चली गई। वो दोनों बच्चों को सुलाकर नायला को इसके पास बिठाकर बाहर निकली थी। आजा मेरा पुत्र। शमीम ने उसे बरामदे में खड़े देख लिया था। वो चलती हुई उनके करीब आ गई। कैसा है मेरा शेर? यासिर ने उसके सर पर हाथ रखा। ठीक हूँ। वो चारपाई के एक कोने पर टिक गई। यासिर भाई, जब मैंने माफ़ ही कर दिया है तो बदले की क्या ज़रूरत है? वो धीरे से बोली थी। तूने सिर्फ अपने शोहर को माफ़ किया है, यासर ने कहा। अगर मैं हमज़ा को भी कर दूँ तो? रमल्ला ने कहा। वो तेरी मर्ज़ी, लेकिन मैं उसे माफ़ नहीं करूँगा, यासर ने कहा। रमल्ला, पता है अब्बू जाते हुए मुझे क्या कह कर गए थे? उन्होंने ये नहीं कहा था कि यासर अब तो मेरी बच्चियों का बाप है, इनका ख्याल रखना, बल्कि ये कहा था यासर हमेशा मेरे दोनों बच्चियों का भाई बनकर रहना। भला क्यों? क्योंकि बाप कमज़ोर होता है रमल्ला, बिल्कुल वैसे जैसे इसकी बेटी कमज़ोर होती है। नरम दिल, रहम दिल। बाप की आंखों में आंसू जल्दी आ जाते हैं, बाप का दिल जल्दी नरम पड़ जाता है, बिल्कुल वैसे जैसे उसकी बेटी का। इसलिए उन्होंने मुझे तुम दोनों का बाप बनने को नहीं कहा, भाई बनने को कहा, क्योंकि भाई मजबूत होता है। इसका दिल चंद आंसुओं से नरम नहीं पड़ता, वो अपनी बहनों के लिए तन कर खड़ा हो जाता है। यासिर कहता चला गया, मैं तेरा भाई हूँ रमला, और मैं इतनी जल्दी नरम नहीं पड़ूंगा जितनी जल्दी तू नरम पड़ गई है। यासिर ने कहा, और तूने ही तो कहा था ना कि शर्त मैं रखूंगा, तो फिर बस मैंने रख दी। वो बोला, एक लड़की को बेइज्जत करने की शर्त यासिर भाई, इसका क्या कसूर? वो बोली, तेरा क्या कसूर था? यासिर की आवाज़ ऊंची हो गई। मैं उसके साथ कोई ज्यादती नहीं करूंगा, बस इतना ही जितना उसके भाई ने तेरे साथ किया। बस इस घर की छत पे वो अकेली मेरे सामने होगी। बस मैं भी यूं ही उसका दुपट्टा खींचूंगा जैसे उसने मेरी बहन का खींचा। मैं भी उसे यूं ही। रमल्ला ने उसकी बात काट दी। वो रो रही थी। जुर्म भाई करे तो सजा बहन क्यों भुगते? वो बोली, मैंने उसे नहीं कहा कि उसके हिस्से की सजा उसकी बहन भुगते। वो गैरतमंद हुआ तो खुद ही आ जाएगा, यासिर ने कहा। रमल्ला ने अपने आंसू खुश्क किए थे। यासिर भाई, मुझे ना तो अपना भाई एक खूनी की शक्ल में कबूल है और ना ही एक बदकार की शक्ल में। अगर आप उसे माफ़ नहीं कर सकते तो फिर बस खेल ख़त्म करें, मेरे और ज़ुबैर की तलाक हो लेने दें। रमल्ला ने कहा। वो तेरे बच्चे का कातिल है रमल्ला, यासिर ने कहा। खुदा ने मुझे उसे माफ़ करने के बदले दो दो बच्चे अता कर दिए हैं, वो बोली थी। मुझे बस यही कहना था, ना तो आप हमज़ा को गोली मारेंगे और ना ही नाइमा से बदला लेंगे। मेरी और ज़ुबैर की अलहदगी ही ठीक है, वो फैसला सुनाते हुए बोली थी। वो किचन समेट कर कमरे में आई तो शम्स जाग रहा था। ज़रीना ने बस एक नज़र उसे देखा और दोनों बच्चों पर कंबल डालने लगी। शम्स उठकर उसके करीब आ गया। मेरी गाल सुन। वो उसे कलाई से पकड़कर दूसरे कमरे में ले आया। छोड़ मुझे, सरीना ने कहा। मुझे तो पता ही नहीं था कि तू मेरे से इतनी तंग है। अभी कोई बात रह गई थी तो वो भी सुना देती है अपने भाइयों को। कोई रोना रह गया था तो वो भी रो लेती है अपने बाप के सामने। शम्स ने उसे बालों से जकड़ लिया। शम्स, बहुत हो गया, छोड़ दे मुझे। वो तड़पी। आवारा कहता हूँ ना मैं तुझे। बता, तो आवारा नहीं है तू? फिर क्या है? तूने बदमाशी नहीं की तो फिर क्या किया है? शादी से पहले किसी मर्द के साथ चक्कर चलाने को बदकारी करना ही कहते हैं जरीना बीबी, और तू बदकार ही है। शम्स ने उसे बालों से झटका देकर चारपाई पर औंधे मुंह गिराया था। शम्स, बस कर दे। 8 साल हो गए मुझे तेरे आगे यूं जानवर बने। वो रोई थी। और फिर कहती है कैसा एहसान? तुझ जैसे गुनाह की पोटली को मैंने सारी उम्र के लिए अपने सर पर रख लिया, अभी कोई एहसान ही नहीं किया। शम्स ने इसका दुपट्टा खींचकर एक तरफ फेंका और फिर अपनी कमीज उतारते हुए लाइट बंद करके दरवाज़ा भी बंद कर दिया। शम्स, मुझे माफ़ कर दे। सरीना रोते हुए उसके कदमों में गिरी थी। शम्स ने उसे बालों से जकड़कर बिस्तर पर औंधा किया और जोर से उसका मुंह दबोच दिया। शम्स, वो बिलख रही थी। 8 साल पहले उसे मोहब्बत हो गई थी, किसी लड़के से, इसी गांव का था। उसने वरगलाया और सरीना उसके वरगलाने में आकर रात के अंधेरे घर की दहलीज पार कर गई। इसने 2-4 दिन इस्तेमाल किया, फिर गायब हो गया और सिरेना बेचारी अपना आप लटवा कर वापस आ गई, उसी दहलीज पर।
اور یہی اس کی غلطی تھی۔ واپس کیوں آئی؟ کسی ٹرک کے نیچے آ کر مر کیوں نہیں گئی؟ گلے میں پھندا ڈال کر لٹک کیوں نہیں گئی؟ واپس کیوں آئی؟ کیونکہ اسے لگا کہ شاید اسے معافی مل جائے، شاید ماں باپ کو ترس آ جائے۔ لیکن وہ بھول گئی تھی کہ خدا تو معاف کر دیتا ہے، اس کے بندے معاف نہیں کرتے۔ قبر میں اترتے ہوئے مردے تک کو معاف نہیں کرتے۔ ہاں، وہ ایک لڑکا ہوتا تو اسے ضرور معافی مل جاتی، کیونکہ ہمارے معاشرے میں مردوں کو اکثر جرم معاف ہو جاتے ہیں، جیسے شادی کی پہلے کی محبت، فلرٹ، جیسے دھوکہ، جیسے جھوٹ، جیسے زیادتی اور جیسے بے وفائی۔ وہ درد سے بلکتی رہ گئی، لیکن شمس کو ترس نہیں آیا۔ اپنا سارا غصہ زرینہ پر نکال کر اس نے سانس لیا۔ وہ دھڑم سے فرش پر گر گئی تھی۔ وہ اس کے ٹوٹے پھوٹے وجود کو ٹھوکر مار کر باہر نکل گیا۔ زرینہ کی آنکھیں خون ہو رہی تھیں۔ تجھے ساری عمر معافی نہیں ملے گی زرینہ، مرتے دم تک نہیں، کوئی اس کے اندر سے بولا تھا۔ وہ اپنی پوری ہمت جمع کر کے اٹھے اور لڑکھڑاتی ہوئی باہر نکل گئے۔ دفعہ مار اس گھر کو، شوہر کو، بچوں کو۔ آواز اونچی ہو گئی۔ جان چھڑا لے زرینہ، جان چھڑا لے۔ اس نے کھرے میں پڑی تیزاب کی بوتل اپنے اندر انڈیلی تھی۔ رات کے 9 بج رہے تھے جب وہ کمرے میں آیا۔ شرمین بیڈ کے گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اویس نے اس کا موبائل بھی ضبط کر رکھا تھا۔ وہ پچھلے 2 دنوں سے کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی۔ نائمہ روز اس کے آگے کھانے کی ٹرے رکھ جاتی تھی۔ جب بھوکی انت ہو جاتی تو چند لقمے کھا لیتی، ورنہ ٹرے یوں ہی پڑی رہتی۔ 2 دنوں سے اس نے سوائے واش روم جانے کے بیڈ سے نیچے پیر بھی نہیں رکھا تھا۔ منہ سے بول کے نہیں دی تھی۔ اب بھی اویس اندر آیا تو وہ یوں ہی بیٹھی رہی۔ کھانے کی ٹرے ہرنوز میز پر پڑی تھی۔ اویس نے ایک نظر اسے دیکھا۔ ملنگن جیسا حلیہ، بکھرے سے بال، بے رونق سا چہرہ۔ وہ ایسی تو نہیں تھی جیسی ہو گئی تھی۔ اویس کو اس پر بے پناہ ترس آیا۔ آخر کو بیوی تھی وہ اس کی، جھنڈے گاڑ کر محبت کی تھی اس سے، ڈنکی کی چوٹ پر شادی کی تھی، دل سے چاہا تھا اسے، سارے زمانے سے لڑ کر حاصل کیا تھا اسے۔ اس نے دھیرے سے کھانے کی ٹرے اٹھائی اور اس کے سامنے آ بیٹھا۔ شرمین، وہ دھیرے سے بولا تھا۔ شرمین یوں ہی خاموش بیٹھی رہی۔ بس کر دینا اب۔ اویس نے اس کے کندھوں کے گرد بازو لپیٹ کر اسے اپنے سینے سے لگایا تھا، پھر دھیرے دھیرے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا۔ شرمین، یار میں نے الگ گھر لے لیا ہے، میرا اور تمہارا۔ وہاں اور کوئی نہیں ہوگا ہم دونوں کے سوا۔ کوئی جھگڑا نہیں، کوئی فساد نہیں۔ کچھ دنوں تک شفٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اویس نے کہا۔ شرمین کچھ نہ بولی۔ یار میں بہت محبت کرتا ہوں تم سے، مجھے پتا ہے تم بھی مجھ سے اتنی ہی محبت کرتی ہو۔ چلو بس کرو اب، ایک فضول سی ضد کے پیچھے ساری زندگی برباد کرنے پر تلی ہوئی ہو۔ وہ بولا اور اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے۔ آئی ہیٹ یو، شرمین روتے ہوئے بولی تھی۔ بٹ آئی لو یو۔ اویس نے اس کی گیلی گیلی آنکھوں کو چوما تھا، پھر لقمہ بنا کر اس کی طرف بڑھایا۔ لقمہ منہ میں رکھتے ہی شرمین کا دل مسلایا تھا۔ کیا ہوا؟ اویس نے پوچھا۔ وہ بس اٹھ کر واش روم کی طرف بھاگی۔ اسے کیا آئی تھی؟ اگلی صبح وہ فیکٹری سے شارٹ لیو لے کر اسے زبردستی ہسپتال گیا تھا۔ وہ امید سے تھی، مجھے نسرین باجی سے ملنا ہے۔ واپسی کی اس کی یہی رٹ شروع ہو گئی۔ اویس ناچار اسے وہاں لے آیا۔ بس تھوڑی دیر رکنا ہے اور پھر میرے ساتھ ہی واپس جانا ہے، وہ بولا تھا۔ وہ نسرین کے گلے لگ کر یوں روئی جیسے پتا ہی نہیں کیا ہو گیا ہو۔ کیا ہو گیا شرمین؟ وہ بیچاری ہول گئی۔ خوشی سے رو رہی ہے نسرین باجی، والدہ محترمہ جو بننے والی ہے۔ اویس دھیرے سے مسکرایا۔ یا خدا تیرا شکر ہے۔ نسرین اس کا سارا رونا دھونا بھول گئی تھی۔ اویس بس 1 گھنٹہ وہاں رکا، ہاتھی بھی بریک میں گھر آیا تھا۔ نسرین باجی، میں نے نہیں جانا۔ شرمین کی وہی رٹ۔ شرمین، بس کر دے، خدا کا واسطہ ہے، بس کر دے۔ اب تو خدا نے امید سے کر دیا ہے، اب تو بس کر دے۔ نسرین بھی تنگ آ گئی تھی۔ امی ابو ہوتے تو آج میرا یہ حال نہ ہوتا۔ وہ رو پڑی۔ کیا حال ہوا ہے تیرا؟ ہیں؟ کیا ہو گیا تجھے؟ اچھا بھلا شوہر ہے، گھر ہے، ماں بننے والی ہے، کیا کمی ہے تجھے؟ شرمین، حاتم ٹھیک کہتا ہے، تجھے عادت پڑ گئی ہے ادھر ادھر منہ مارنے کی۔ طلاق کو گھیل سمجھ لیا ہے تو نے۔ چپ چاپ اپنے شوہر کے ساتھ اپنے گھر جا، سمجھی؟ آج امی ابو ہوتے نا تو وہ بھی یہی کرتے۔ نسرین کہتی چلی گئی۔ میں خودکشی کر لوں گی۔ وہ چیخی تھی۔ جا کر لے، ابھی تک تو کی نا، نسرین نے کہا۔ وہ آنسو پوچھتی ہوئی باہر نکل گئی۔
अलीना से तो उसने कोई बात ही नहीं की थी। वापसी पर हातिम उसके सर पर हाथ रखने लगा तो उसने बुरी तरह इसका हाथ झटक दिया। बस करो ये ड्रामे। पता चल गया मुझे कि कौन मेरा कितना सगा है। वो इंतहाई बदतमीजी से बोली थी। हातिम बस सर झटक कर रह गया था। उसे सुबह सबसे पहले यास्मीन ने देखा। मुंह से झाग निकल निकल कर फर्श पर फैल रहा था। उनकी चीखें सुनकर शम्स बाहर निकला था। भागम भाग उसे एम्बुलेंस में डालकर अस्पताल ले गए। इमरजेंसी पर मौजूद डॉक्टर ने साफ कह दिया कि हालत इंतहाई खतरे में है। हमजा और शम्स दोनों अस्पताल थे। साथ रुखसाना आई थी। इसका मैदा वॉश किया गया था। पूरा दिन इसने आंख नहीं खोली। रात के करीब जाकर होश आया। वो बच गई थी। जाने क्यों? जरीना मेरी थी। रुखसाना आखिर को माँ थी। जरीना ने बस चुपचाप अपने माथे पर रखा इनका हाथ एक तरफ कर दिया था। दोनों बच्चे इसके सराहने खड़े अम्मी अम्मी कर रहे थे। जरीना पुत्र, तुझे सब ने माफ कर दिया। आज के बाद तुझे कोई बंदा भी गलत बात नहीं करेगा। मेरी थी, अब ना ऐसा करी। रुखसाना कहती चली गई। लेकिन क्या वाकई अब उसे इस माफी से कोई फर्क पड़ता था? अगले दिन वो डिस्चार्ज हो गई। अम्मी, उसने धीरे से रुखसाना को पुकारा था। अब मुझे समझ आ गई है कि माफी कैसे मिलती है। वो इंतहाई सर्द लहजे में बोली। रुखसाना दम बखूर रह गई। घर आकर भी वो चुप चुप सी रही। बस खामोशी से अपने कमरे में चली गई। जाते जाते इसने नजर खुरे पर पड़ी। वहां एक नई तेजाब की बोतल रखी थी। आज रमल्ला और शमीन का सामान शिफ्ट कर दिया गया था। अवैस ने दोनों घरों के पानी और बिजली की मेंटेनेंस भी करवा ली थी। शफीक और यास्मीन अपना सामान पहले ही शिफ्ट कर चुके थे। जरीना और शम्स को नीचे और हमजा को ऊपर का पोर्शन दे दिया गया था। सब कुछ सेट करवा कर इस शाम अवैस शर्मीन को लेकर जाने लगा था। इसका मुंह हनूज सूजा हुआ था। तेवरी पर जा बजा बल और गर्दन में एक ही बल। शर्मीन पुत्र, हम लोग तेरे दुश्मन नहीं हैं। मैंने उसी दिन जिस दिन तू अवैस से निकाह करके इस घर में आई थी, तेरे भाई को कह दिया था कि मेरे लिए तो ये बिल्कुल रमल्ला की तरह है। लेकिन पुत्र, ससुराल में ऐसे गुजारे नहीं होते जैसा तू सोच कर आई थी। ससुराल में बहू तो बनकर आई थी, कहीं की महारानी नहीं। वैसे बिल्कुल जैसे अलीना बहू बनकर गई है। पुत्र, काम हर जगह ही करने पड़ते हैं और काम करने से कुछ छोटा नहीं हो जाता। आज तेरे सारे झंझट ही खत्म हो गए हैं। ना किसी से लड़ाई, ना झगड़ा, बस तू और तेरा शौहर। अल्लाह बच्चा भी दे देगा। जा मेरा पुत्र, सुखी होकर रह। तेरा दिल करेगा तो हमसे मिल लिया करना, नहीं तो ना सही। तेरा दिल करे तो हमें अपने घर आ लेने देना, नहीं तो तेरी मर्जी। अवैस मेरा पुत्र है। नाखून से मांस जुदा नहीं कर सकती मैं। इससे मिलना नहीं छोड़ सकती। वह इसके सर पर हाथ रखे कहती चली गई थी। इन दोनों मियाँ बीवी ने जुबैर के साथ रहना था। गांव वाले घर की कीमत लग चुकी थी। उसे भी बस कुछ दिनों तक खाली करना था। शर्मीन चुपचाप अवैस के साथ बाहर निकल गई। मुझे पहले एक बार हातिम से मिलना है, वो इसके पीछे मोटरसाइकिल पर बैठते हुए बोली थी। अवैस उसे चुपचाप हातिम की तरफ ले आया। वो घर पर ही था। खैर है? वो जब जब आई थी तब तब खैर नहीं हुई थी। मैं 2-3 दिन यहाँ रह लूं? उसने पूछा। हातिम ने अवैस की तरफ देखा। वो इसे आंखों ही आंखों में इशारा कर गया था। देख शर्मीन, ये तेरा भी उतना ही घर है जितना मेरा। ये तेरा मेका है, तेरे माँ बाप का घर। मुझे तो इतनी ही अजीज है जितनी नसरीन बाजी। मेका समझकर रुकना है तो रुक जा, जितने मर्जी दिन रुक जा। लेकिन अगर फिर से कोई नई चाल चलनी है तो ये देख, मेरे जुड़े हाथ। चली जा अपने घर, खुद भी सुकून से घर बसा और हम दोनों का भी बसा रहने दे। हातिम ने कहा। यदि मैं अपनी मर्जी, अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से भी नहीं गुजार सकती? वो बोली। तूने एफए के बाद पढ़ाई छोड़ दी, अपनी मर्जी से। 4 साल बाद दोबारा बीए किया, अपनी मर्जी से। 22 साल की उम्र तक अपनी मर्जी से पहना, अपनी मर्जी से खाया, अपनी मर्जी से सोई। वकास से शादी करवाई अपनी मर्जी से। 2 साल बाद तलाक ले ली, अपनी ही मर्जी से। 6-6 माँ फूफो के घर गुजारे, अपनी मर्जी से। अवैध से इश्क रचाया, अपनी मर्जी से। कोर्ट मैरिज की, अपनी मर्जी से। उसके रंग संग रुखसत होकर इस घर में गई, अपनी मर्जी से। कब तुमने अपनी मर्जी नहीं की शर्मीन? हातिम कहता चला गया। बस एक बार और, हातिम, एक बार और मुझे मेरी मर्जी कर लेने दे, फिर चाहे सारी उम्र ना करने देना। वो रोने लग गई थी। क्या करेगी तलाक लेकर? उसने पूछा। शर्मीन बोल ना सकी।
मैं बताता हूँ तो क्या करेगी। 4-6 महीने सुकून से घर बैठेगी, फिर एक नए मिशन के लिए शुरू हो जाएगी, फिर कोई और अच्छा लग जाएगा तुझे, फिर उसके पीछे लग के मुझे ज़लील करेगी तू। हातिम ने कहा, तुझे बस एक ज़िद चढ़ गई है शर्मीन कि तुझे तुझे चल तलाक चाहिए, बिना किसी जवाज़ के, बिना किसी वजह के, बस तलाक चाहिए। ऐसी नहीं होती तलाक़ें। जो वो पीछे खड़ा है ना, वही अब तेरा है, सारी उम्र के लिए। मेरे से कोई उम्मीद ना रख। मैं ना तेरे साथ हूँ, ना पीछे। मैं सिरे से हूँ ही नहीं शर्मीन। वो बोला। शर्मीन ने ज़ोर से हाथों की पुष्ट से गालों को रगड़ा था। वो और हातिम गेट के बिल्कुल सामने खड़े थे। शर्मीन ने नसरीन की तरफ देखा। वो चुपचाप अंदर चली गई। मैं अब कभी यहाँ नहीं आऊँगी, वो चीखी। तेरी मर्ज़ी, हातिम ने कहा। मैं मर गई तो मेरी शक्ल भी ना देखना तू, वो और ज़ोर से चीखी। ठीक है, हातिम ने कहा। अपना बच्चा भी नहीं देखने दूँगी, तरसेगा तो अब मेरी शक्ल देखने को। उसने ज़ोर से कहते दरवाज़े को ठोकर मारी और बाहर निकल गई। हातिम ने अवैस की तरफ देखा। छोटी बहन है मेरी, मैंने तुझ पर यकीन करके इसका खुद पर यकीन तोड़ा है। अब ख़्याल रखना है इसका। वो बोला था। फ़िक्र मत कर। अवैस उसके कंधे पर हाथ रखकर बाहर निकल आया। वो आज रमल्ला को लेने आया था। हमज़ा उसके साथ था। यास्मीन और शफ़ीक भी आए थे। शायद इन दोनों को अभी रहम की हल्की सी उम्मीद थी। दरवाज़ा नाइला ने खोला था। यासिर है? ज़ुबैर ने पूछा। जी, आ जाएँ, वो बोली। ज़ुबैर अंदर आ गया। यासिर और शमीम सहन में बैठे थे। रमल्ला ने दोनों बच्चों को बाहर लाकर लटा दिया। इन्हें अंदर आता देखकर यासिर खड़ा हो गया। ज़ुबैर ने पूरी नज़र भरकर रमल्ला को देखा। यूँ लग रहा था जैसे उससे दूर हुए ना जाने कितनी ही सदियाँ बीत गई हों। हमज़ा ने देखा ही नहीं। दिल ने लाख पुकारा कि एक बार, सिर्फ़ एक बार, लेकिन वो नज़रें उठा न सका। मैं रमल्ला को लेने आया हूँ, ज़ुबैर ने कहा। यासिर ने इसे 2 कदम पीछे खड़े हमज़ा को देखा। मैं हाज़िर हूँ, जैसे तेरा दिल करे वैसे मार दे, हमज़ा ने कहा। यासिर बड़े तंज से मुस्कुराया था। अब पता चला कि बहनें भाइयों को कितनी प्यारी होती हैं। वो बोला। शफ़ीक और यास्मीन दरवाज़े के पास ही खड़े थे। रमल्ला ने इनकार कर दिया है। यासिर ने बम फोड़ा था। किस बात से? ज़ुबैर ने पूछा। वो ना तो हमज़ा का कत्ल चाहती है और नाइमा की ना ही बेहुरमती। उसने साफ कह दिया है कि मेरी तलाक होती हो तो हो जाने दे, यासिर ने कहा। ज़ुबैर ने बड़ी ज़ख्मी नज़रों से रमल्ला को देखा था। आंटी जी, आप अपना बेटा ले जाएं। मैंने उसे माफ़ किया। मुझे आपकी बेटी से भी कोई बदला नहीं लेना। मेरे साथ जिसने जो भी बुरा किया, इसका मवाख़ज़ा मैंने अपने रब पर छोड़ा। वही इंसाफ़ करेगा। आज खुदा ने मुझे सबके सामने सुरख़रू किया है। मुझे 2 बच्चों से नवाज़ा है, हर नेमत अता की है। सो मैंने भी अपना मामला इस पर छोड़ा। ना मुझे किसी की जान लेनी है और ना इज़्ज़त। अगर मेरे मुक़द्दर में ये ही लिखा है कि मैं अपने 2 बच्चे अकेली ही पालूँ, तो यूँ ही सही। वो कहती चली गई। आँखों से आँसू रसना शुरू हो गए थे। ज़ुबैर ख़ामोश खड़ा रह गया। मेरा भाई मेरे बाप की जगह है और मुझे इसका सर नहीं झुकाना। उसने फ़ैसला सुना दिया था। रमल्ला, अंदर जाओ, यासिर ने कहा। शमीम भी नम आँखों से उसे देख रही थी। रमल्ला चुपचाप अंदर चली गई। यासिर, पुत्र बस कर दे। इतना पत्थर न बन। यास्मीन रो पड़ी थी। यासिर धीरे से ज़ुबैर और हमज़ा की तरफ मुड़ा। क्या ज़मानत है इस बात की कि आइंदा मेरी बहन के साथ ये सब नहीं होगा? उसने ज़ुबैर से पूछा। यासिर, मुझे मेरे बच्चों की कसम, आइंदा इसकी आँख में एक आंसू भी आ गया तो मुझे गोली मार देना। बिना कोई जवाब किए। मुझे मेरे रब की कसम मैं आइंदा उसे कभी तकलीफ़ नहीं दूँगा। मुझे मेरी माँ की कसम यासिर, मैं हमेशा उसे सर आँखों पर रखूँगा। ज़ुबैर रोता जा रहा था। यासिर, वो मेरी बीवी है, मेरे बच्चों की माँ है। अल्लाह की कसम मुझे इससे बहुत मोहब्बत है। जो चाहे ज़मानत दे दे, जो लिखवाना है लिखवा ले। लेकिन खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दे। बुला ले रमल्ला को, उसे कह के मुझे सबके सामने थप्पड़ मारे। जितने दिल चाहे, ठुड्डे मार ले, धक्के दे ले, थूक दे मेरे ऊपर, लेकिन माफ़ कर दे। वो हाथ जोड़कर बोला था। अगर वो ये सब कर सकती तो तुझ जैसा बेगैरत यहाँ ना खड़ा होता। यही तो फ़र्क है ज़ुबैर, तुझ में और उसमें। मैं उसे कहूँगा भी तो वो तुझे थप्पड़ नहीं मारेगी। वो तलाक गवारा कर लेगी, लेकिन तुझ पर हाथ नहीं उठाएगी, क्योंकि वो एक औरत है, क्योंकि वो एक बीवी है। खुदा की कसम, अगर बीवी का बस चले तो वो सारी उम्र अपने शोहर की आंखों से आंसू ना गिरने दे। बीवी के दिल पर हाथ पड़ता है साले,
جب اس کا شوہر اس کے سامنے کھڑا ہو کر سر جھکائے، ہاتھ جوڑے، معافی مانگے۔ یاسر نے کہا اور حمزہ کی طرف مڑا، اور تو کیا ضمانت دے گا اپنی؟ یاسر نے کہا۔ حمزہ فوری طور پر بول نہ سکا۔ تیرے ملک بدر ہونے کا کوئی فائدہ نہیں، تو اگلے ہی سال واپس آیا سمجھ۔ شہر بدری بھی فضول ہے، ہر ہفتے تو یہاں ہی دھمکا رہا ہوتا ہے، گولی تجھے مار نہیں سکتا۔ بہن تجھے بہت پیاری ہے، اب بتا اپنی کیا ضمانت دے گا؟ یاسر کہتا چلا گیا۔ حمزہ خاموش تھا۔ میں بتاؤں؟ یاسر نے کہا۔ حمزہ تو میرا سالہ بن جا، تجھ پر ویسے ہی لفظ سالہ بہت سوٹ کرتا ہے۔ یاسر نے کہا۔ یاسمین اور شفیق چونک گئے۔ کیا کہتا ہے؟ وٹا سٹا کرتے ہیں، رم اللہ تم لوگوں کے گھر اور نائمہ میرے گھر، میری بیوی بن کر۔ کل کلا کو تو نے اگر رم اللہ کا حیا بھی نہ کیا تو کم از کم اپنی بہن کا تو ضرور کرے گا۔ کیوں؟ یاسر نے صاف الفاظ میں کہا تھا۔ یاسر، شمیم نے اسے ٹوکا۔ امی یہی ٹھیک ہے، ایسے ہی قابو آئے گا یہ۔ جب جب اس کے دل میں رم اللہ کے لیے شیطان سر اٹھائے گا تب تک اسے اپنی بہن یاد آئے گی، اور صرف اسے نہیں، ان سب کو آئے گی۔ پھر میں دیکھوں گی کہ رم اللہ کو پسند کیسے پہنچتا ہے۔ وہ فیصلہ سنا چکا تھا۔ ہمیں نکاح کی تاریخ دے دو اور رم اللہ کو لے جاؤ، یاسر نے کہا۔ یاسمین نے شفیق کی طرف دیکھا۔ انکل، میں غرور نہیں کر رہا، لیکن خدا کی قسم مجھے عورت کی عزت کرنا شاید آپ کے بیٹوں سے زیادہ اچھی طرح آتا ہے۔ میں ساری عمر آپ کی بیٹی کو کوئی دکھ نہیں دوں گا، لیکن جہاں رم اللہ کی آنکھ میں آنسو آیا وہاں نائمہ کی آنکھوں سے دریا نکلیں گے، یاسر نے مضبوط لہجے میں کہا تھا۔ وہ سارا کام سمیٹ کر اوپر آئی تھی۔ شمس جاگ رہا تھا۔ جب سے وہ ہسپتال سے واپس آئی تھی انتہائی خاموش ہو گئی تھی۔ نہ کوئی چیخو پکار، نہ کوئی پنگا، نہ کوئی بحث۔ اب بھی وہ خاموشی سے دونوں بچوں پر کمبل ڈال کر اپنی چارپائی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ زرینہ، شمس نے اس کی کلائی پکڑی تھی۔ وہ چپ چاپ اس کی طرف مڑ گئی۔ تیزاب کیوں پیا؟ اس نے پوچھا۔ میری مرضی، وہ بولی۔ شمس کھڑا ہوا اور 2 قدم چل کر اس کی طرف آیا۔ اگر تو اپنا وہی پرانا کھیل کھیلنا چاہتا ہے تو یاد رکھنا شمس، میں نے اس کمرے سے نکل کر دوبارہ تیزاب والی بوتل پی لینی ہے۔ جتنی بار تو میرے ساتھ زیادتی کرے گا میں اتنی بار اپنے حلق میں تیزاب لے لوں گی۔ آخر کبھی تو جان چھوٹے گی نا میری بھی۔ وہ کہتی چلی گئی۔ شمس کا سر جھک گیا۔ زرینہ، اس نے دھیرے سے کہا اور دونوں بازوؤں سے تھام لیا۔ چل، جو ہوا وہ بھول جاتے ہیں۔ وہ بولا۔ یہ تجھے اب یاد آیا؟ 8 سال بعد؟ زرینہ کی آنکھیں بھی خشک ہو گئی تھی۔ شمس کیا کہتا؟ کچھ بھی نہ کہہ سکا، پر دھیرے سے اس نے زرینہ کو گلے سے لگایا تھا۔ معاف کر دے، شمس نے اس کے کانوں میں سرگوشی کی، اور اس وفاقی مورت نے ایک بار بھی نہیں کہا کہ میں پچھلے 8 سالوں سے تجھ سے معافی مانگ رہی ہوں، تو نے آج تک معاف نہیں کیا، میں ایک رات میں ہی کر دوں؟ بس چپ چاپ 2 آنسو بہائے اور مزید اس کے بازوؤں میں سمٹ گئی۔ عورت ایسے ہی معاف کر دیتی ہے۔ وہ اسے اور اپنے بچوں کو لے کر گھر میں داخل ہوا تھا۔ رفیق اور رخسانہ فی الحال پرانے گھر میں ہی تھے۔ رخسانہ نے صبح آ جانا تھا۔ زبیر نے گھر کو اچھا خاصا سیٹ کروایا ہوا تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے دھیرے سے دونوں بچے بیڈ پر لٹا دیے۔ زبیر اس کے پیچھے ہی بیگ اٹھا کر اندر آیا تھا۔ اس نے خاموشی سے بیگ لا کر کمرے میں ایک کونے میں رکھ دیے۔ رم اللہ دونوں بچوں کو تھپک کر سیدھی ہوئی تھی، تبھی اسے اپنے بالکل پیچھے زبیر کی موجودگی کا احساس ہوا۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ پلٹتی، وہ اپنے دونوں بازو اس کے گرد باندھتے ہوئے اپنا چہرہ اس کے کندھے پر رکھ گیا تھا۔ رم اللہ بس ساکت سی کھڑی رہ گئی۔ وہ رو رہا تھا۔ اس کے آنسو رم اللہ کو اپنی گردن گیلی محسوس ہو رہے تھے۔ وہ کچھ بھی نہ بولی، بس چپ چاپ کھڑی رہ گئی۔ I'm sorry۔ اس کی سرگوشی مسلسل رم اللہ کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ ضبط کے باوجود اس کی آنکھوں کا اختیار کھو گیا۔ میں ایسا کیا کر جاتی زبیر کہ آپ آنکھ بند کر کے مجھ پر یقین کرنے لگتے؟ وہ رندھی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ خدا کی قسم میں تا عمر تم پر آنکھ بند کر کے یقین کروں گا۔ اس رات کو میری آخری غلطی سمجھ کر معاف کر دو رم اللہ۔ اس تھپڑ کو میرا آخری تھپڑ سمجھ کر معاف کر دو۔ وہ بولا اور اپنے لب اس کی گردن پر رکھ دیے۔ زبیر، میری کیا مکاری دیکھی تھی آپ نے؟ میری کیا بے راہ روی دیکھی تھی آپ نے؟ پوری گھر کے سامنے آپ نے مجھے مارا، بے دریغ مارا، تھپڑوں سے، ٹھڈوں سے۔ زبیر، میرے وجود میں پلتی 2 جانوں کا بھی خیال نہیں کیا۔
وہ بھول نہیں پا رہی تھی۔ رملہ، زبیر کی حد ختم ہو گئی۔ اس نے دھیرے سے اسے اپنی جانب موڑا تھا۔ رملہ، میں بہت پیار کرتا ہوں تم سے۔ زبیر نے اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں تھام لیا۔ میں کیسے رہتا تمہارے بغیر؟ میں ہوں ہی کیا تمہارے بغیر؟ خدا کی قسم تمہارے بنا میرا دنیا اندھیر ہے، گھپ اندھیر۔ اسے بہت محبت سے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے اس کا ماتھا چوما تھا۔ رملہ زور سے اس کے گلے لگ گئی۔ زبیر نے بڑی مضبوطی سے اس کے گرد گھیرا تنگ کیا تھا۔ رات کے 10 بجے تھے جب یاسر کمرے میں داخل ہوا۔ نائلہ اور رملہ دونوں نائمہ کے پاس بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج یاسر اور نائمہ کا نکاح تھا۔ شفیق اسے اپنی بیٹی دینے کے لیے راضی ہو گیا تھا۔ کیسے؟ وہ ایک الگ بحث ہے۔ یاسر بھائی، رملہ نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ اس کی آنکھوں کے اشارے سمجھ گیا تھا۔ فکر نہیں کرو، جان سے نہیں ماروں گا اسے۔ وہ دھیرے سے مسکرایا تھا۔ سرخ جوڑے میں ملبوس بیڈ کے وسط میں بیٹھی نائمہ، شفیق کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ وہ دونوں کمرے سے باہر نکل گئی تھیں اور دروازہ بند ہو گیا تھا۔ یاسر دھیرے سے اس کے عین سامنے آ بیٹھا۔ نائمہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ یاسر نے جیب سے اپنا موبائل نکالا اور بازو تھوڑا لمبا کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ اس کے قریب ہوتے ہی نائمہ کی جان پر بنی تھی۔ پھر اس نے چارجر کی تلاش میں نظریں گھمائیں۔ وہ نائمہ دوسرے جانب بیڈ کے کونے میں پڑا ہوا تھا۔ یاسر زور سے آگے کو ہوا اور نائمہ کے انتہائی قریب سے ہاتھ بڑھا کر چارجر اٹھایا۔ مارے خوف کی اس کے منہ سے چیخ نکل گئی تھی، جس کا گلا اس نے خود ہی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر گھونٹا تھا۔ یاسر نے نظر بھر کر اسے دیکھا۔ خوف سے پھیلی ہوئی آنکھیں، کپ کپاتے لب، لرزتی انگلیاں، کسی پتے کی طرح کانپتا ہوا وجود۔ اس کے لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ابھی تو میں نے تمہیں انگلی بھی نہیں لگائی اور تم چیخیں بھی مارنے لگ گئی، یاسر نے کہا۔ نائمہ کا چہرہ پسینے سے شرابور ہو گیا تھا۔ یاسر کھسک کر اس کے اور قریب ہو گیا، یوں کہ اس کے اور نائمہ کے درمیان بس چند انچ کی ہی دوری رہ گئی تھی۔ نائمہ کے سرخ کپ کپاتے ہوئے لب اسے صاف نظر آ رہے تھے۔ جب حمزہ نے پہلی بار رملہ پر الزام لگایا تھا تو تم بھی اس کام میں ملوث تھی نا؟ یاسر نے سرد سے لہجے میں پوچھا تھا۔ میں نے مجھے معاف کر دیں، میں نے رملہ سے بھی معافی مانگ لی تھی، میں بہت شرمندہ تھی۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو تروڑ مڑوڑ کر اس نے ہکلاتے ہوئے کہا تھا۔ آنسو دھڑا دھڑ گالوں پر بہتے چلے جا رہے تھے۔ نگاہیں جھکی ہوئی تھیں۔ یاسر نے بڑے حق سے اس کے لرزتے ہوئے وجود کی رعنائیاں دیکھی تھیں۔ اگر آپ کہتے ہیں تو میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر معافی۔ نائمہ نے کہتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ بھی جوڑ دیے۔ یاسر کی حد ختم ہوئی تھی۔ اس کے جڑے ہوئے ہاتھوں کو کھولتے ہوئے اس نے انہی ہاتھوں سے اسے کھینچ کر گلے سے لگایا تھا۔ خوشبو کے جھونکے تھے جو اس کے روم روم میں سرایت کرتے چلے گئے تھے۔ نائمہ نے خود پر فاتحہ پڑھتے ہوئے آنکھیں بند کر لی۔ یہ مت سمجھنا کہ تمہارے بھائی کے جرم کے بدلے تم سے شادی اس لیے کی کہ سزا تمہیں دوں گا، نہیں، کبھی نہیں۔ بس تمہیں میری دسترس میں دیکھ کر وہ انسان ضرور بن جائے گا۔ یاسر نے اس کا گلاب سا وجود خود میں سمیٹتے ہوئے لائٹ بند کر دی۔ تم میری بیوی ہو اور میں اپنی بیوی سے ساری عمر محبت کروں۔ وہ اس میں گم ہوتا چلا جا رہا تھا۔ بس کہانی ختم؟ نہیں، ابھی تو ایک کہانی تو ابھی بھی باقی ہے، اور بھی ہے۔ 2 ماہ کے بعد وہ کلاس لیکچر لے کر نکلی تھی جب اسے چوکیدار کا پیغام ملا۔ کوئی اس سے ملنے آیا تھا۔ مجھ سے کون ملنے آیا ہے؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ سارا، ذرا میرے ساتھ آنا، اس نے ساتھی کولیگ سے کہتے ہوئے اسٹاف روم کی طرف نکل گئی۔ گیٹ کے بالکل ساتھ ایک چھوٹا سا وزٹنگ روم تھا۔ کون ہے شریف بابا؟ اس نے گیٹ کی طرف آتے ہوئے چوکیدار سے پوچھا تھا۔ کوئی لڑکا ہے میڈم صاحب، چوکیدار نے کہا۔ وہ حیرانگی سے سوچتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور ٹھٹک گئی۔ وہ اسے اندر آتا دیکھ کر کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میں آپ کے پچھلے اسکول گیا تھا، وہاں سے پتہ چلا کہ آپ کا یہاں ٹرانسفر ہو گیا ہے، تو میں یہاں آ گیا۔ نمبر ڈیلیٹ ہو گیا تھا اس لیے کال نہیں کر سکا۔ وہ ہینڈسم سا لیب ٹیکنیشین کہتا چلا گیا۔ نمبر ڈیلیٹ نہیں ہوا آپ سے، وہ نمبر آپ نے کبھی سیو ہی نہیں کیا تھا حمزہ شفیق، ندا نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے کہا تھا۔ یہ کون ہے ندا؟
कोलीग ने कोहनी मारकर पूछा था। निदा बस खामोश नजरों से हमजा को देखती रह गई। भला कौन था वो? आपसे जरूरी बात करनी है मैडम निदा। वो बोला। सारा मैं आती हूँ, तुम जाओ। वो बोली। सारा चुपचाप कमरे से बाहर निकल गई। फरमाए। निदा ने आगे को आते हुए पूछा। हमजा ने पैंट की पॉकेट से उसकी रिंग निकाली और धीरे से उसके सामने मेज पर रख दी। क्या ये मुमकिन हो सकता है? हमजा ने पूछा। निदा साकत रह गई। दिल ने सीने के अंदर एक तूफान खड़ा कर दिया था। आपकी फर्स्ट चॉइस किधर गई? निदा ने पूछा। नहीं मिल सकी। क़यामत तक नहीं मिल सकती, हमजा ने कहा। और आपने सोचा कि अगर वो नहीं मिले तो उसे क्यों गंवाऊं? निदा ने कहा। हमजा ने एक लंबी सांस भरी। निदा, मैं और आप शायद वक्त से पहले एक दूसरे को मिल गए थे। बस इतनी सी बात है। आप मेरी फर्स्ट चॉइस ना सही, लेकिन मेरी लास्ट चॉइस ज़रूर है। खुदा की कसम, अगर आप ये रिंग उठा लेती हैं तो मैं अपनी पूरी ज़िंदगी आपके नाम करने को तैयार हूँ। हमजा ने कहा। सॉरी, मुझे नहीं बनना किसी की लास्ट चॉइस। वो बोली तो आवाज़ जैसे अंदर को उतर गई थी। बड़ी मुश्किलों से उसने बेकाबू दिल को काबू किया था। हमजा धीरे से मुस्कुराया। वो आंसू जो उस दिन आपकी आंखों के गोशों में चमक रहे थे, वो आज भी वहीं चमक रहे हैं निदा जावेद। आप मेरी फर्स्ट चॉइस ना सही, मैं तो आपकी फर्स्ट चॉइस हूँ ना। वो बड़े हक से बोला था। जान चुका था कि वो दिल लगा बैठी है। औरत का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि किसी आदी मुजरिम से भी दिल लगा ले तो उसे मोहब्बत के सदके सारे गुनाह माफ कर दे। हमजा चंद लम्हे उसके चेहरे की तरफ देखता रहा, फिर रिंग उठाकर बाहर की तरफ बढ़ा। वो दरवाजे में था जब निदा ने उसे पुकारा। ये रिंग अपनी अम्मी और अब्बू के हाथ भिजवाइएगा, वो धीरे से बोली थी। आंखों के गोशों से पानी के कतरे बाहर फिसल आए थे। हमजा बस सर झुकाकर बाहर निकल गया था। 9 माह के बाद अवैस वो बुरी तरह चीखी थी। अवैस वॉशरूम में था। उसकी चीखें सुनकर बुखलाया हुआ बाहर निकला। जिस्म पर बस एक तौलिया ही बांध रखा था। क्या हो गया? वो हाथों में साबुन लिए खड़ा था। मुझे दर्द हो रहा है बहुत शदीद, मुझे अस्पताल ले चलो, टाइम हो गया है। वो बेड पर आड़ी तिरछी सी होकर हलक के बल चिल्लाई थी। शर्मीन को खुदा का खौफ करो, पिछले 1 महीने में तो मुझे 4 दफ़ा अस्पताल लेकर जा चुका हूँ, लेकिन वहाँ जाकर पता चलता है कि ये तो लिवर पेन है ही नहीं, तुम्हें गैस प्रॉब्लम हो रही है। अवैस झुल्लाकर बोला। अवैस, अब लिवर पेन ही है, मेरी जान निकल रही है, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो धम से बेड के पीछे को गिर गई। अच्छा नहा तो लूं? वो बोला। तुम्हारे नहाने के दौरान चाहे ये बच्चा इस दुनिया में आ जाए, वो चीखी। चलो अच्छा है, अस्पताल जाने से बच जाएंगे। अवैस के कहते ही शर्मीन ने उसे कुशन उठा मारा था। अभी चलो, जल्दी। वो बेतहाशा चीख रही थी। उसकी प्रेगनेंसी के 9 माह जिस तरह से गुजारे थे, वो अवैस ही जानता था। अब भी वो इसे अस्पताल लेकर भागा। डिलीवरी नॉर्मल ही थी, लेकिन वो तो इस कदर गला फाड़ कर चीखी कि पूरा अस्पताल ही उठा लिया। अवैस ने कॉल करके रुखसाना और नसरीन को भी बुला लिया। मेरा ऑपरेट करवा दे, मैं मर जाऊंगी। अवैस, मैं मर जाऊंगी। उसकी हाहाकार से मजबूर होकर लेडी डॉक्टर ने ऑपरेशन कर दिया। खुदा ने उसे बेटे से नवाजा था। शर्मीन ने भी बच्चा पैदा कर ही लिया। नसरीन को यकीन नहीं आ रहा था। इसके बेटे को गोद में उठाए बस चूमे जा रही थी। बस करें, जरासीम लग जाएंगे उसे। वो अधमुई होकर भी चुप नहीं हुई थी। हातिम नहीं आया? उसने पूछा। तुम्ही ने कहा था कि अपना बच्चा मैं नहीं देखने दूंगी, अवैस ने मुस्कुराते हुए कहा। हातिम को बुलाओ जल्दी, मेरे बच्चे का इकलौता मामू है, वही गुड़ती देगा उसे। खबरदार जो तुमने उसे गुड़ती दी तो। वो बोले जा रही थी। अवैस, किसी नर्स से कहकर इसे नींद का इंजेक्शन लगवा दे, ऐਵੇਂ फजूल हाँ की जा रही है। रुखसाना तंग आ गई थी। अवैस बस मुस्कुरा कर रह गया। चलो भी, अब तो राइटर लिख लिख के थक गई और मैं बोल बोल के। कहानी खत्म हुई और सब हंसी खुशी रहने लगे। कहानी खत्म, दी एंड, खत्म शुद। अल्लाह हाफिज।